أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آئے ہم قرآن مجید پارہ نمبر 2 سورة البقرہ آیت نمبر 165 اور 66 کی مشق کرتے ہیں۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا إِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ أَنَّ الْقُوَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا وَأَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعَذَابِ إِذْ تَبَرَّأَ الَّذِينَ اتُّبِعُوا مِنَ الَّذِينَ اتَّبَعُوا وَرَأَوُا الْعَذَابَ وَتَقَطَّعَتْ بِهِمُ الْأَسْبَابُ. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا إِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ أَنَّ الْقُوَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا وَأَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعَذَابِ إِذْ تَبَرَّأَ الَّذِينَ اتُّبِعُوا مِنَ الَّذِينَ اتَّبَعُوا وَرَأَوُا الْعَذَابَ وَتَقَطَّعَتْ بِهِمُ الْأَسْبَابُ. واو زبر وا میم زیر می ومی نون زبر نون نن ومن نون زبر الف نا ومن الناس سین زیر سی ومن الناس. میم زبر یا میا زبر تا یت میت تا زبر تا میت تا خا زیر خی میت تخی ذال پیش ذو میت تخذو. میم زیر نون من دال پیش وادو من دون نون زیر لام نل من دون اللام کھڑی زبر لا من دون اللہ حاضر ہی من دون اللہ. الف زبر نون اندا زبر الف دا اندا دال زبر وادو دال زبر یادئی اندادئی یا پیش یو اندادیو حاضر باحب با پیش وابو اندادی یحبو نون زبرنا ہا پیش ممہم اندادی یحبونہم. کاف زبر کا ہا پیش با حب کا حب با زیر لام بل کا حب اللام کھڑی زبر لا کا حب اللہ حاضر ہی کا حب اللہ. واو زبر لام واللام زبر لا واللہ دال زیر یادی واللزین نون زبرنا واللزین الف کھڑی زبر آمیم زبر ما آمن نون پیشوانو آمن. الف زبر شین الف زبر آ شین زبر دال شد اشد دال پیش دو اشد ہا پیش با حب باز زبر لام بل حب اللام زیر لام للام کھڑی زبر لا للہ حاضر ہی اشد حبا للہ. واو زبر والام زبر والو والو یا زبر یا ولو یا را زبر لام رل
वलो यरल लाम ज़बर ला दाल ज़ेर या दी, वलो यरल लज़ी नून ज़बर ना, वलो यरल लज़ीना। ज़ा ज़बर ज़ा लाम ज़बर ला ज़ला मीम पेशवा मू ज़लमू। अलिफ ज़ेर दाल इज़, या ज़बर या रा ज़बर वा रौ, यरौ नून ज़बर लाम नल, यरौ नल। आइन ज़बर आ दाल ज़बर अलिफ ज़ा अज़ा बा ज़बर बा, यरौ नल अज़ाबा। अलिफ ज़बर नून अन नून ज़बर लाम नल अन्नल। काफ पेश वाकू वा ज़बर वाकू वा ता ज़बर ता कुव्वता। लाम ज़ेर लाम लिल लाम खट ज़बर ला लिल्लाह हाज़िर ही लिल्लाही। जीम ज़बर जा मीम ज़ेर या मी जमी। आइन ज़बर वा औ जमी औ वाव ज़बर वा जमी औ वा। अलिफ ज़बर नून अन नून ज़बर लाम नल अन्नल लाम खट ज़बर ला अन्नल्लाह ज़बर हा अन्नल्लाह। शीन ज़बर शाह दाल ज़ेर यादी शदीद दाल पेश लाम दुल शदीदुल। आइन ज़बर आ दाल ज़बर अलिफ ज़ा अज़ा बा ज़ेर बी अज़ाबी। अलिफ ज़ेर दाल इज़ ता ज़बर ता बा ज़बर रा बर तबर रा ज़बर रा तबर रा। अलिफ ज़बर लाम अल तबर अल लाम ज़बर ला दाल ज़ेर यादी इज़ तबर अल्लज़ी नून ज़बर ता नत ता पेशतू इज़ तबर अल्लज़ीनतु। बाज़ेर बी आइन पेश वा ऊ नत्तु बी। मीम ज़ेर मीन नून ज़बर लाम नल मिनल लाम ज़बर ला मिनल ला दाल ज़ेर यादी मिनल लज़ी नून ज़बर ता नत ता ज़बर ता नत बा ज़बर बा नत बा आइन पेश वा ऊ नत बाऊ। वाव ज़बर वा रा ज़बर रा व रा। अलिफ ज़बर आ व रा आ। वाव पेश लाम वुल व रा आउल। आइन ज़बर आ दाल ज़बर अलिफ ज़ा अज़ा बा ज़बर बा अज़ाबा। वाव ज़बर वा ता ज़बर ता व ता काफ ज़बर ता क़त व तक़त ता ज़बर ता व तक़त्ता। आइन ज़बर ता अत व तक़त्तअत। बाज़ेर बी हाज़िर ही बिही। मीम पेश लाम मुल बिहिमुल। अलिफ ज़बर सीन अस बा ज़बर अलिफ बा असबा बा पेशबू असबाबू। वमिनन्नासि मन यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाहि अंदादन युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाहि वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह। वलौ यरल्लज़ीना ज़लमू इज़ यरौनल अज़ाब अन्नल कुव्वता लिल्लाहि जमीअन व अन्नल्लाह शदीदुल अज़ाब। इज़ तबर्रअल्लज़ीना तुबिउ मिनल्लज़ीना इत्तबअू व रअउल अज़ाब व तक़त्तअत बिहिमुल अस्बाब। वमिनन्नासि मन यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाहि अंदादन युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह। वलौ यरल्लज़ीना ज़लमू इज़ यरौनल अज़ाब अन्नल कुव्वता लिल्लाहि जमीअन व अन्नल्लाह शदीदुल अज़ाब। इज़ तबर्रअल्लज़ीना तुबिउ मिनल्लज़ीना इत्तबअू व रअउल अज़ाब व तक़त्तअत बिहिमुल अस्बाब। आए हम इन दोनों आयतों की तिलावत करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमिनन नासि मन यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाहि अंदादन युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह।
ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورعوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورعوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب इंशाअल्लाह आने वाली वीडियो में हम अगला सबक पेश करेंगे।